कराची में आटा, चीनी और रोटी सस्ती, सरकारी कीमतें मुकर्रर। तंदूर की रोटी 17, चपाती 12 रुपए में मिलेगी। चीनी की रिटेल कीमत 140, होलसेल कीमत 137 रुपए किलो मुकर्रर। 2.5 नंबर आटे की एक्स मिल कीमत 90 रुपए किलो। 2.5 नंबर आटा होलसेल में 93, रिटेल में 98 रुपए किलो मिलेगा। फाइन आटा एक्स मिल 117, होलसेल 120, रिटेल में 125 रुपए किलो। चक्की के आटे की कीमत 123 रुपए किलो मुकर्रर। कमिश्नर कराची ने सरकारी कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की तवील लोड शेडिंग, बिजली की आंख बचोली सार्फिन का सबर जवाब दे गया। आजम टाउन के मकीनों का 16 घंटे बंदिश के खिलाफ इलेक्ट्रिक के दफ्तर पर धावा, कुर्सियों और कागजात को आग लगा दी, पथराव भी किया। मुजाहिरीन ने शीशे और सीसीटीवी कैमरे तोड़ दिए। एहतजाज के बायस सड़कों पर गाड़ियों की लंबी कतारें लगी रही। मुजाहिरीन ने शिकवा किया, लोड शेडिंग से मामूलाती जिंदगी मुतासिर हो रहे हैं। जो बिल नहीं देते उन्हें सजा दें, हमें क्यों तंग किया जा रहा है। लोगों ने हमारे पे गैर एलानिया लोड शेडिंग का एक अजाब मुसल्लत किया हुआ है, जबकि हम लोग जो करंट बिलिंग जो है वो 84% पेड पे है करंट पे। अगर आप ये रिकॉर्ड लेना चाहें तो आपको ये रिकॉर्ड मिल सकता है। कराची में सूरज आग उगलने लगा, दर्जा हरारत 36 डिग्री और शिद्दत 40 डिग्री तक महसूस किए जाने लगी। जुनूब मगरब सम से हवा की रफ्तार 13 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड। नमी का तनासुब 77%। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में मौसम गर्म और इंतहाई मरतूब रहेगा। पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों में कराची 6ठे नंबर पर आ गया। तजावुज़ा के खिलाफ कार्रवाइयाँ, 30 गैर कानूनी इमारतें मुनहदम। लियाकताबाद फिरदौस कोऑपरेटिव सोसाइटी और खुदादा कॉलोनी में कार्रवाइयाँ। लियारी सोल्जर बाजार, PIB कॉलोनी, पापोश नगर, नासिबाबाद, शेपर गार्डन और कोरंगी में भी कार्रवाई। DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी अब्दुल रशीद सोलंकी का कहना था कि गैर कानूनी तामीरात में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ भी सख्त एक्शन लिया जाएगा। साली को अगवा करके 7 से 15 लाख रुपए तावान तलब करने वाला दामाद गिरफ्तार। रकम ना मिलने पर 12 साला उबैद को कत्ल करके लाश बंगोपीर में फेंक दी। SP AVCC के मुताबिक 8 मई को मोमिनाबाद से बच्चे को अगवा किया। बच्ची की वालिदा 1 माह कबल बैरून मुल्क से वतन पहुंची थी। मुलजिम के पास घर की तमाम तफसीलात थी। वालिदा 15 से 20 लाख रुपए लेकर कराची पहुंची थी। मुलजिम ने अपने साथी के साथ मिलकर बच्चे को अगवा किया। पुलिस ने तकनीकी बुनियादों पर कार्रवाई करके दोनों को गिरफ्तार किया और निशानदही पर लाश बरामद की। बाकी का मुकदमा दर्ज। किस असिस्टेंट कमिश्नर के जरिए इस्तेमाल किस मॉडल की गाड़ी की हालत कैसी, मजीद नई कितनी गाड़ियों की जरूरत है। सिंध हुकूमत ने सरकारी गाड़ियों की तफसीलात तलब कर ली। तफसीलात सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, कमिश्नर कराची और डिप्टी कमिश्नर से मांगी गई। महकमे सर्विसेज ने कराची के 7 अजला के डिप्टी कमिश्नर्स को भी खत लिख दिया। सिंध काबीना की मालियाती कमेटी कायम, सूबाई वज़ीर नासिर शाह कन्वीनर मुकर्रर। मेंबरान में सूबाई वज़रा सईद गनी और ज़ियाउल हसन अंजार शामिल। महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मैट्रिक इम्तिहान में नकल रोकना बोर्ड हुकाम का बड़ा इम्तिहान बन गया। नवी जमात का बायोलॉजी का पेपर शुरू होने से पहले ही लीक। नकल माफिया ने व्हाट्सएप पर हलशुदा पेपर जारी किया। 3 रोज में 4 पेपर आउट। इम्तिहानी अमले ने 2 तलबा को एक ही सवालनामा थमाकर एक साथ बैठा दिया। इब्राहिम अली भाई स्कूल में दफा 144 के नफाज की खिलाफ वर्जियाँ। इम्तिहानी सेंटर में पिकनिक का समा, गैर मुतलका अफराद उमड़ आए। इम्तिहानी सेंटर मछली बाजार में तब्दील, पुलिस भी गायब रही। दूसरी शिफ्ट का पेपर ताखिर से शुरू होते ही खुलेआम नकल। बोर्ड हुकाम नकल माफिया के सामने बेबस, तमाम हरबे नाकाम, सब अच्छा की रेट बरकरार। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड कराची और कराची वालों को बुरा भला कहने लगे। शरफ अली शाह ने कभी कराची वालों को भीख मांगने का मशवरा दिया तो कभी तरबियत ना होने का शिकवा किया। कराची के तालीमी सर्टिफिकेट्स को भी एमिंग करार दे दिया। सिटी 21 ने चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड को सब याद दिला दिया।
ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کے تحت میٹرک کے امتحانات آج 10ویں جماعت سائنس گروپ کے طلباء سے انگریزی کا پرچہ لیا جائے گا۔ 9ویں جماعت جنرل گروپ کے طلباء علم شہریت، علم بدن و حفظان، صحت، تاریخ ہند و پاکستان، غزہ اور تغذیہ سمیت دیگر اختیاری مضامین۔ اراکین سندھ اسمبلی کا نقل کے خلاف قانون سازی کا انتہا۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے نقل کے رجحان کو بھیانک قرار دے دیا۔ بولے آئندہ سال سے امتحانات میں نقل کو روکنے کے لیے مزید سختی کریں گے۔ بیشتر ارکان اسمبلی نے وعدہ کیا نقل کے خلاف قانون سازی کرائی جائے گی۔ شازیہ کریم نے کہا امتحانات میں نقل نے ہمارے مستقبل کو تباہ کر دیا۔ شام لال اور سعدیہ جاوید کا نقل مافیا کے ساتھ سختی سے نمٹنے کی ضرورت پر زور۔ جی بالکل، بہت بڑا ایشو ہے اور ہمیں بھی چاہیے کہ جیسے دنیا میں ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے اس کا ہم استعمال کریں اس کی روک تھام کے لیے۔ نقل کا رجحان اس کو ختم کرنا چاہیے، ایک فرد سے لے کے ایک ادارے تک جو بھی ایک چین بنی ہوئی ہے اس کو ختم کرنا چاہیے۔ اسپیشلی ہمارے جو والدین ہیں، پیرنٹ ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، اس کو بھی اس بات پہ توجہ دینی چاہیے، اس کو فوکس کرنی چاہیے تو آج کے اس کمپٹیشن کے دور میں جو اسٹوڈنٹ میرٹ پہ ہوں گے، جو اپنی نالج کے بیس پہ کوالیفائی ہوں گے تو ان کو آگے والے فیوچر میں بڑی ایک ہیلپ۔ سندھ کی بیوروکریسی میں اکھاڑ پچھاڑ، مصدق احمد خان سیکریٹری توانائی تعینات۔ گریڈ 21 کے افسر مصدق احمد خان تقرری کے منتظر تھے۔ ڈاکٹر قاسم علی جتوئی سیکریٹری محکمہ مویشی ماہی گیری تعینات۔ سیکریٹری محکمہ مویشی ماہی گیری حفیظ سیال کو ہٹا دیا گیا۔ سیکریٹری جامعات و بورڈ نور احمد سمو کو بھی عہدے سے ہٹا دیا۔ ممبر بورڈ آف ریونیو سندھ محمد عباس بلوچ کا تبادلہ۔ سیکریٹری جامعات و بورڈ تعینات حفیظ سیال اور نور احمد سمو کو محکمہ سروسز رپورٹ کرنے کا حکم جاری۔ سندھ کے 14 محکموں کے افسران کو اگلے گریڈ میں ترقیاں دینے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت سلیکشن بورڈ 1 کا اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس میں مختلف محکموں کے افسران کو 20 اور 21 گریڈ میں ترقیاں دی جائیں گی۔ محکمہ سماجی بہبود آبادی، توانائی، جنگلات و جنگلی حیات، زراعت، مویشی ماہی گیری، قیمت و رسد شامل۔ محکمہ داخلہ، صحت، پبلک ہیلتھ، انجینئرنگ، اسکول و کالج تعلیم، جامعات و بورڈ سروسز، آبپاشی بھی شامل۔ چیف سیکریٹری سندھ سے امریکی کونسل جنرل کی ملاقات۔ آصف حیدر شاہ اور کنراڈ ٹریبل کی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات پر بڑھانے سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ کراچی کی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی یقینی بنانے کے لیے اہم فیصلے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر چالان ضرور ہوگا۔ ڈی آئی جی ٹریفک نے واضح احکامات جاری کر دیے۔ ٹریفک کے مسائل پر اہم اجلاس، اعلیٰ افسران کی شرکت۔ شہر میں ہیوی ٹریفک 6 سیٹر رکشوں سے متعلق بھی اہم ہدایات جاری۔ ڈی آئی جی ٹریفک کا شہر میں آگاہی بینر لگانے کا بھی حکم جاری۔ ڈی آئی جی احمد نواز کا کہنا تھا کہ ٹریفک سگنل اور ون وے کی خلاف ورزی سنگین مسئلہ، فوکس چالان نہیں، ٹریفک کی روانی ہے۔ وزیر پورٹ اینڈ شپنگ کا ملکی معاشی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ کراچی پورٹ ٹرسٹ میں سڑک کی افتتاحی تقریب۔ کیسے احمد کہتے ہیں قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں، ایک آدمی کی تنخواہ بھی قرض لے کر ادا کر رہے ہیں۔ چیئرمین کے پی ٹی سعیدین رضا نویدی بولے قرض کا کوئی مسئلہ نہیں، دن رات نئے منصوبوں پر کام ہو رہا ہے۔ پاکستان اور ایتھوپیا موسمیاتی تبدیلی کا شکار، مل کر کام کرنے کی ضرورت پر زور۔ ایتھوپین سفیر جمال بکر عبداللہ کا ایف پی سی سی آئی کا دورہ۔ ٹی ڈیپ سربراہ زبیر موتی والا بولے دو طرفہ تجارت میں مشکلات ہیں تو انہیں ختم ہونا چاہیے۔ 1 کروڑ کے لین دین کا تنازع شہری کی جان لے گیا۔ ڈیفنس فیز 2 میں شہری بزنس پارٹنر کے ہاتھوں قتل۔ خان شفیع نے کمال صدیقی کو فائرنگ کر کے قتل کیا۔ پولیس کے مطابق خان شفیع نے خود کو بھی گولی ماری جس سے وہ زخمی ہو گیا۔ عامر لیاقت کی ویڈیوز وائرل کرنے کا جرم یوٹیوبر یاسر شامی ملزم قرار۔ ملزم نے عدالت میں سرنڈر کر دیا۔ یاسر شامی کی ضمانت منظور۔ یاسر شامی کو ایف آئی اے کے سامنے پیش ہو کر بیان ریکارڈ کرانے کا حکم جاری۔ ملزمان کے خلاف ایف آئی اے سائبر کرائم سیل میں مقدمہ درج ہے۔
मरहूम की तीसरी बेवा दानिया की मिल्कियत में हिस्सादारी का केस, दानिया शाह की जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में पेशी। बुशरा इकबाल ने दानिया शाह का दावा मुस्तरद कर दिया, कहा नादरा रिकॉर्ड में आमिर लियाकत के गुस्सा में सिर्फ अहमद और दुआ ही है। सोशल मीडिया पर बगैर तस्दीक के खबरें चलाई जा रही हैं, इंसाफ होने तक केस लड़ती रहूंगी। बरी बिल्कुल नहीं हुई है और इंशाल्लाह नहीं होंगी। केस चल रहा है और केस को हमने अच्छे से परस्यू कर रहे हैं। वो पिछले साल उसको बेल हो गई थी और वो भी एक प्रोविज़न है क्योंकि बच्चों के लिए और ख़वातीन के लिए, तो वो भी कंडीशनल बेल है। इंशाल्लाह ये केस जब तक मेरी हिम्मत है और मुझे क़ानून से, हमारी अदालतों से पूरी उम्मीद है कि आमिर को इंसाफ मिलेगा। बहुत सारे लोगों की दुआएं हैं और आप सारे हमारे मीडिया के भी जितने भी हमारे कोलीग्स हैं, सारे लोग हैं, उनकी अपनी एफ़र्ट्स हैं क्योंकि उन सबको पता है, सब जानते हैं ये तो वैसे ओपन एंड शट केस था, इतना इस पर वो होना नहीं चाहिए था, पर ठीक है, सिस्टम है, क्या करें। पानी का बिल अब मोबाइल ऐप से अदा किया जा सकेगा। वाटर कॉरपोरेशन ने मोबाइल कंपनी से मुआहिदा कर लिया। सार्फिन मोबाइल कंपनी के ऐप और ब्रांचेस से बिल अदा कर सकेंगे। CEO वाटर कॉरपोरेशन इंजीनियर सलाहुद्दीन का कहना था, सार्फिन को सहूलियत फराहम करना अव्वलीन तरजीह है। सार्फिन बिल्स और वाजिबात की बरवक्त अदायगी को यकीनी बनाए। मसाजिद भी चोरों के निशाने पर। गुलशन इकबाल ब्लॉक 6 की मस्जिद में चोरी की शर्मनाक वारदात। फुटेज सिटी 21 ने हासिल कर ली। चोर ने पहले वुजू किया, फिर नमाजी का लैपटॉप चोरी किया। मुलजिम को बैग लटकाकर मोटरसाइकिल पर जाते भी देखा जा सकता है। ईद कुर्बान की आमद। कराची में एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी की तैयारी। कनकोट से 32 जानवर लेकर पहला ट्रक पहुंच गया। मंडी में इंतजामिया का दफ्तर, पानी, लाइट। सिंध हायर एजुकेशन ने मुलाजमतों का मेला सजा लिया। फारिगुल तहसील तलबा ने जॉब फेयर में किस्मत आजमाई। मुख्तलिफ कंपनियों के इंटर्नशिप इंटरव्यू। 109 कंपनियां 9000 से ज्यादा तलबा को रोजगार के मौके फराहम करेंगी।